बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रिजवान सरवर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने बात करनी है जो कि आपके सवालात हैं, ये जो विरासती जायदाद है, इसमें सबसे पहले तो हमने ये बात करनी है जो पाकिस्तान का कानून है ये क्या ऐन शरीयत के मुताबिक है। और जब विरासत की बात होती है तो इसमें बहन का, बेटी का क्या हिस्सा है, और बेटियों को, बहनों को जो उनके साथ जुल्म किया जाता है, उनको प्रॉपर्टी का हिस्सा नहीं दिया जाता, वो तकसीम इस तरह से हो जाती है, कभी ब्लैकमेल कर दिया जाता है तो कभी इमोशनल उनको करके एक मोहब्बत का झांसा देके उनसे वो जो जायदाद का हिस्सा है वो अपने नाम करवा लिया जाता है। तो इस पर कुछ बात करेंगे। इसी के साथ साथ बात करेंगे कि जो फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ हो रही हैं आजकल रियल एस्टेट में, और आपके प्लॉट्स पर कब्जा हो जाता है, या फिर कभी हम ये भी देखते हैं कि एक प्लॉट के दो दो चार चार ऑनर्स निकल आते हैं। तो ये तमाम तर सूरत हाल आज हम देख रहे हैं मुआशरे में, इनका क्या हल है, और अगर आपके साथ खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाकया हो जाए तो आप लीगली कहाँ स्टैंड करते हैं, आपने फौरी तौर पर क्या करना है, और आपका जो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा या आप जब एक्शन लेंगे, लीगल एक्शन लेंगे, तो आपको किन बातों का ख्याल रखना है। आज के प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन किया है सीईओ एबीएस डेवलपर्स जनाब डॉक्टर सुबैल इकराम साहब ने, और मुझे लाहौर स्टूडियोज में ज्वाइन किया है जनाब मियां बिलाल साहब ने जो कि एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। डॉक्टर सुबैल इकराम साहब, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। डॉक्टर साहब, पहला सवाल तो ये है कि जब हम विरासती प्रॉपर्टी के हवाले से बात करते हैं तो ये बड़ा अहम है इस पर रोशनी डालना कि जो हमारा मुल्क का कानून है, आया ये जो शरई ज़ाब्ते हैं उनको पूरा करता है, शरई तकाज़ों को पूरा करता है। आप इस पूरे नजरिए को किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मुल्क का कानून तो हमारा ऐन इस्लामिक है और वो भी पाबंद करता है कि जो है वो बहनों को हिस्सा मिले। अगर आपका सवाल का पॉइंट उसी तरफ है, लेकिन बिलमुम हमें यहाँ पे देखा जाता है कि हमारे मुआशरे के अंदर लोग अपनी बहनों को और अपनी बेटियों को हिस्सा देते हुए ना उनका हौसला नहीं है या उनका कंसेप्ट नहीं क्लियर, जबकि शरन ये चीज हराम है बिल्कुल। मतलब बच्चियों की यहाँ पे ये भी प्रैक्टिस माजी में देखने को मिली कि बच्चों के कुरान से शादी करा दी गई है, और मतलब ताकि हिस्सा ना देना पड़े। जब बच्ची को विदा कर देते हैं तो वो ये कंसेप्ट खुद साख्ता अप्रोच होती है कि अब तो बच्ची का जो है ना वो हमने कोई फर्ज पूरा नहीं करना, जहां पे गई है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो हम क्यों इजाजत दें। तो देखें, जो शरई जनाजा भी उस घर से उठे, ये भी हक है बड़ा कॉन्सेप्ट है एक लड़की का। देखें, मैं ये बात कर रहा हूँ, बिलाशुबा औरत का घर वही है जो उसके शोहर का घर है। लेकिन अगर एक बच्ची है जिसके वालदैन की कोई जायदाद है और अगर उसके वालदैन वफात पा गए हैं या अपनी जिंदगी में, और इसमें बड़ा एक कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर वालदैन अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो हिस्सा करेंगे तो बराबर की तकसीम होगी, और बहुत से मसाइल से बराबरी है। जी हाँ, अगर उनकी वफात हो गई है, अगर उनकी वफात हो गई है तो जो शरई हिस्सा बनता है वो 1/3 बनता है बेटी का, और जो इसी तरह जो बेवा खतून है जो एक वालदा है औलाद की, जैसे अगर मर्द का तो पूरा हिस्सा है, तो मतलब उस वो जो एक प्रोपोर्शन दी हुई है तो वो उस प्रोपोर्शन से जो हिस्सा मिलेगा। तो मुआशरे में अंदर बिलमुम देखा जाता है बच्चे अपनी वालदा को हक नहीं देते, हिस्सा नहीं देते। अपनी बहनों का तो मैं कहता हूँ 90% हमारी अवाम के अंदर जो है ना वो ये केसेस देखने को मिलते हैं कि बहनों को हिस्सा देना कॉन्सेप्ट ही नहीं है। मैं ये समझता हूँ ये जहालत है, ये सरीहन हराम है। इसी हवाले से आपसे सवाल है, ब्लैकमेल करके उनसे माफी लेना, अपनी बहनों को इमोशनल कर दिया जाता है, बिल्कुल इमोशनल कर दिया जाता है, वो शरई हराम है। और जो माल मर्द खा रहा है, अपनी बहनों का जो हिस्सा खा रहा है वो हराम माल खा रहा है, वो किसी का हक खा रहा है। डॉक्टर साहब, बहनों को इमोशनल कर दिया जाता है, इमोशनल करके बहनें फिर प्रॉपर्टी लेती ही मैं कहता हूँ, मैं ये बात करता हूँ शरन जायज नहीं। हाँ, अगर बहन ने माफ कर दिया दिल से, जबरन नहीं, दिल से माफ कर दिया, देन इट्स ऑल राइट। अगर किसी बहन का बहुत अच्छा एक निजाम चल रहा है, अगर उसको मालो दौलत अल्लाह ताला ने अता की हुई है और उसके खुशी से अपने भाइयों को हक में अपना हिस्सा विड्रॉ कर देती है, देन इट्स ऑल राइट। लेकिन जबरन अगर आप कर रहे हैं, एक जबर से हिस्सा माफ करा रहे हैं, तो वो शरन जो है वो एक नाजायज अमल है, और जिसका मैं ये समझता हूँ हमारे कानून के अंदर भी जो है यही है। मगर डॉक्टर साहब, कानून तो पाबंद है, मगर हम आए दिन खबरें भी सुनते हैं बहनों के साथ, बेटियों के साथ क्या, और जायदाद के लिए कत्ल और गारत भी हो जाती है, कत्ल भी कर दिया जाता है, कई के खानदान उजड़ गए ये प्रॉपर्टी के पीछे। तो अगर हम एक तरफ ये कह रहे हैं कि कानून इस पर अमल दरामद करता है
مگر عدالتوں میں تو لوگ رول جاتے ہیں ڈاکٹر صاحب. دیکھیں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ یہ فتنہ تب برپا ہوتا ہے جب عورت کے گھر والے مطلب جیسے عورت کا شوہر عورت کے بچے اس میں انوالو ہوتے ہیں کہ ہماری ہوا کا حصہ دو. جو بندہ ہوتا ہے دوسرے سائڈ کی جو پارٹی ہوتی ہے وہ اس کنسیپٹ میں ہوتی ہے کہ عورت کا حصہ بنتا ہی نہیں ہے. مطلب حال ہی میں ابھی شاید سپریم کورٹ نے اپنا جو ہے وہ اب فیصلہ دیا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا حالیہ فیصلہ, عورت کی اولاد اب اپنی ماں کی وراثت کا حصہ نہیں مانگ سکتی. اچھا, مطلب عورت کی اولاد جو عورت کی اولاد ہے اب اپنی ماں کی وراثت کا حصہ نہیں مانگ سکتی. اچھا, یعنی کہ اگر بیوی کے نام پر پراپرٹی ساری کر دی گئی ہے تو اولاد بعد میں اپنی ماں سے حصہ نہیں مانگ سکتی, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ حصہ نہیں مانگ سکتی. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ بھی کہا کہ عورت اپنا وراثت کا حق صرف اپنی زندگی میں مانگ سکتی. اچھا, ہاں جی یہ سپریم کورٹ کی ایک ہمارے پاس ایک بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. اسی پر روشنی ڈالنے کے لیے میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں میاں بلال صاحب ایڈوکیٹ ہائی کورٹ بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بھی چاہوں گا کہ آپ اس پہ اپنی رائے دیجئے. جو ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر عورت کے نام پر پوری پراپرٹی کر دی جائے یا مرد اپنی زندگی میں پراپرٹی کر دے تو وہ اولاد میں تقسیم نہیں ہو سکتی. تو ڈاکٹر صاحب یہ امپلیمنٹ ہو چکا ہے اور یہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ امپلیمنٹ کا نہیں مجھے پتا, یہ ایک سٹیٹمنٹ میں نے پڑھی تھی. I don't know if it's being implemented or not. یہ مجھے امپلیمنٹیشن کا نہیں پتا. اس کو کنفرم کر لیتے ہیں. جی میاں بلال صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے میرے بھائی بتا رہے تھے, بیسیکلی سپریم کورٹ کا اس پہ حالیہ فیصلہ ہے کہ اگر نانا کے نام پر ایک بندہ ہے, اس کے نام پر پراپرٹی ہے اور ماں نے اپنی اور وہ جو نانا ہے وہ مر چکا ہے, اگر ماں نے اپنی زندگی کے دوران اس پراپرٹی کو چیلنج نہیں کیا, اس پراپرٹی کا رائٹ نہیں مانگا ڈیورنگ ہر لائف, تو اس کی جو اولاد ہے وہ اپنی ماں کے مرنے کے بعد وہ چیلنج نہیں کر سکتی. اچھا, یعنی کہ یہ قانون نافذ ہو چکا ہے؟ جی بالکل, یہ سپریم کورٹ اس پہ حالیہ فیصلہ ہے کہ اگر عورت نے اپنی لائف کے دوران ڈیورنگ ہر لائف زمین کا جو چیلنج ہے وہ اس کا حصہ کلیم نہیں کیا, جب وہ ماں مر جاتی ہے جو اس کی اولاد ہوتی ہے جیسے پوتے ہیں وہ بعد میں کلیم نہیں کر سکیں. کلیم نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آؤں گا کوئکلی, اس حوالے سے بھی آج ہم نے بات کرنی ہے کہ اپنی زندگی میں جو کسی ایک بچے کو پراپرٹی گفٹ کر دی جاتی ہے, ایسے بھی واقعات ہم نے دیکھے کہ کسی ایک بچے کو تحفہ کر دینا ایک تو یہ ایک تو بعد میں بڑے مسائل درپیش ہوتے ہیں تقسیم میں. میں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات کروں گا کہ میاں بلال صاحب جو ہے قانونی معاملات کو بہت زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. جی شرعی اعتبار سے ایک شرعی اعتبار سے آپ کو بتا دوں کہ اگر میں زندگی میں اپنے بیٹے کو دیکھیں نا انصافی نہیں کرنی, مجھے اسلام اس بات کا پابند کرتا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کے بیچ میں انصاف کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور بچوں کے بیچ میں اتنا انصاف شدید کرنا ہے کہ اگر میں اپنے مرد بچے میل بوائے کے اوپر لیٹ سپوز 1 لاکھ روپے اسکول کی اس کی فیس دے رہا نا, تو یہ نا انصافی ہوگی میری بیٹی کے ساتھ اگر میں اس کو 20,000 روپے کی تعلیم دے رہا ہوں. ٹھیک ہے, اگر میں اپنے بچے کو ایک مکان گفٹ کر رہا ہوں اپنی زندگی کے اندر, یہ ناانصافی ہوگی میری بیٹی کے ساتھ اگر میں اس کو مکان نہیں دے رہا. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ. آپ اگر دیکھیں عورت کو اسلام نے بہت زیادہ حقوق دیے ہیں, عورت ایز اے بیوی حقوق دی ہیں, عورت کو ایز اے ماں حقوق دی ہیں, عورت کو ایز اے بہن حقوق دی ہیں. اب میں آپ کو اس کی سمپل ڈیفینیشن دے دیتا ہوں کہ عورت تو اگر بیوی ہے, ٹھیک ہے, عورت اگر بیوی ہے تو اگر ایک مرحوم کے کوئی مرحوم ہے, اس کی جائیداد ہے, اس کے 24 حصے ہوں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر کوئی شخص فوت ہو جائے اور وہ تحفے میں دی ہو تو اس کے بعد جو اولاد ہے وہ دعویٰ کر سکتی ہے, یعنی اس کے بعد کوئی کلیم ہو سکتا ہے اس صورتحال میں؟ کیا شریعت نہیں, تحفے میں شرعی اعتبار سے کلیم نہیں ہو سکتا. کلیم نہیں ہو سکتا, یعنی جو اپنی زندگی میں تحفہ دے دیا وہ پراپرٹی اس کے نام پر ہو گئی. بالکل. ناظرین یہ وقت شارٹ بریک کا, یہ جو آج وراثت میں پراپرٹی, تحفے میں پراپرٹی, اس پر تو ہم نے بات کی, مگر اب بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ اگر آپ کی پراپرٹی پر قبضہ ہو جائے تو چھڑوانے کا قانونی طریقہ کار کیا ہے. اور بہت سے فراڈلنٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, بہت سے میسیجز بھی آئے ہمیں. آج ہم نے پروگرام اس حوالے سے کرنا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں اور کس طرح سے آپ نے عدالت میں کس طرح سے آپ کی کیا سٹینڈنگ ہوگی اور آپ کی کون سی شکیں کانٹریکٹ میں ہونی چاہیے. یہ تمام تر چیزوں پر بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد آپ کہیں مت جائیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड और आज बात हो रही है विरासती प्रॉपर्टी के हवाले से और कानून असल में क्या कहता है हमारा प्रॉपर्टी के हवाले से और ये ऐन शरीयत के मुताबिक है कानून या नहीं, इस पर भी बात हो रही है। ब्रेक से पहले मेरी बात हो रही थी डॉक्टर सुबैर इकराम साहब से, जिन्होंने ले पालक औलाद के हवाले से बताया कि अगर आपकी ले पालक औलाद है तो विरासत में उसका कोई हिस्सा नहीं है अनटिल आप अपनी ज़िंदगी में उसको तोहफे में दे दें या फिर वसीयत में लिख जाएं। तो ऐसी सूरत हाल में कानून तो ये भी कहता है कि आपकी जो प्रॉपर्टी है अगर आपने वसीयत नहीं की या गिफ्ट नहीं की तो आपकी बीवी के नाम पर ट्रांसफर हो जाती है। तो क्या आपकी बीवी का ये राइट है, उसके पास ये राइट मौजूद है कि वो प्रॉपर्टी उस ले पालक औलाद को तकसीम कर सके या उसको तोहफे में दे सके? यही सवाल करेंगे। जनाब मियाँ बिलाल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मियाँ साहब क्या कहेंगे, क्या बीवी के बाद एक शख्स की वफात के बाद उसकी बीवी के पास ये राइट है कि वो ले पालक औलाद को जो प्रॉपर्टी है वो तकसीम कर सके? रिजवान भाई, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर करता चलूं सारे दोस्तों भाइयों के, ले पालिक होता क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ले पालिक? ले पालिक वो औलाद होती है जो आप किसी से लेकर पालते हैं, आपकी अपनी औलाद, यानी कि आपकी अपनी औलाद नहीं है। ठीक है, आपने किसी चाचे मामे ताए बहन भाई से या अननोन बंदे से बच्चा बच्ची लेकर पाल लिया, अडॉप्ट कर लिया, उसको ले पालिक कहते हैं। ठीक है। और ले पालिक का शरई तौर पे भी और कानूनी तौर पे भी प्रॉपर्टी यानी कि विरासत में कोई हिस्सा नहीं होता, कोई हिस्सा। फॉर एग्जाम्पल एक बंदा है, उसके 3 बच्चे हैं, ठीक है, और उसकी 3 बेटियां या बेटे थे, उसने साथ ही एक बेटा या बेटी किसी से लेकर पाल ली। ठीक है। अब अगर आप ये कहें कि हाँ वो अपनी मर्जी से खुशी से उसको कोई हिस्सा गिफ्ट डीड में दे दे, हिब्बानामा कर दे, यानी कि अपनी मलकियत उसके नाम पर ट्रांसफर कर दे बगैर किसी बदले के, खुशी से कर दे, लिए जिसको हिब्बानामा कहते हैं, खुशी से कर दे, हाँ खुशी से, उसको वो वैलिड है। लेकिन अगर आप ये कहें कि ले पालिक को विरासत में आपने हिस्सा देना है तो वो शरई तौर पर भी इनवैलिड है, आप नहीं दे सकते। और विरासत का कानूनी तौर पर भी ले पालिक जो औलाद होती है उसका कानूनी तौर पर कोई हिस्सा नहीं होता। अगर आपकी ओरिजिनल औलाद है और आप अपना विरासत का सब वालिदैन उठाकर उसे ले पालिक को ट्रांसफर कर देते हैं तो जो ओरिजिनल औलाद है ये उसके साथ ज्यादती है, शरई तौर पर भी कानूनी तौर पर भी। बिल्कुल ठीक है। और हिबा नामा जिस तरह आपने कहा दे सकते, तो हिबा नामा भी चैलेंज हो जाता है, ये भी बल्कि कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिएगा, अक्सर इस बारे में हम सुनते हैं, क्या हिबा नामा वाकई चैलेंज हो सकता है? देखिए जी, सबसे पहले मैं दोस्तों को बता, हिब्बा नामा एक ऐसा मुआहिदा है, हाँ, जब एक शख्स अपनी मलकियत किसी दूसरे शख्स के नाम पर ट्रांसफर करता है। यानी कि एक शख्स है, उसने अपनी मलकियत, मेरे नाम पर एक प्रॉपर्टी है, मैंने रिजवान भाई आपको दे दी, ये प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम पे करती है और तुम्हारे को बदले कोई पैसा नहीं रिसीव किया, तो सर उसको हिब्बा नामा कहते हैं, उसको गिफ्ट डीड कहते हैं। और रही बात, आजकल पाकिस्तानी अदालतों में पाकिस्तानी कानून के मुताबिक हर चीज चैलेंज होती है। पाकिस्तानी जो गिफ्ट डीड है हिब्बा नामा आप उससे अदालतों में चैलेंज कर सकते, क्योंकि देखे ना, अब एक बंदा वो उठाकर गिफ्ट डीड ये कहे कि ये मुझे मेरे दादा ने, ये मेरे बाप ने या मेरे दोस्त ने गिफ्ट डीड की थी, हिब्बा नामा किया था। सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कि वो जो गिफ्ट डीड है वो हिब्बा नामा है, वो वैलिड है, वो रजिस्टर्ड है, क्या डॉक्यूमेंट को वेरीफाइड है। उस डॉक्यूमेंटेशन की वेरिफिकेशन करने के लिए, उस डॉक्यूमेंट को वैलिड साबित करने के लिए आप उसको अदालत में चैलेंज कर सकते हैं। आजकल बहुत से लोग जो ओरिजिनल जो है उसका मुआवजा नहीं करते, वो उठाकर कोई फेक डॉक्यूमेंट ले आते हैं और उठाकर कहते हैं कि ये गिफ्ट डीड है, मुझे फलाने बंदे ने की। अब सबसे पहले देखना पड़ेगा क्या वो डॉक्यूमेंट वैलिड है, क्या वो रजिस्टर्ड है, उसकी रजिस्ट्रेशन शुड बी कंपलसरी। अगर तो वो गिफ्ट जो डीड है हिब्बा नामा रजिस्टर्ड नहीं होगा तो उसकी कानूनी तौर पे कोई। अच्छा बिलाल साहब ये बताएगा ये वेरिफिकेशन पहले कैसे होगी, ये तो बताएं ताकि एक आम आदमी को थोड़ी अंडरस्टैंडिंग हो, इसकी वेरिफिकेशन कैसे होगी, फिर उसको अंदाजा हो कि चैलेंज हो सकता है या नहीं? देखिए, कोई भी डॉक्यूमेंट है, कोई भी डॉक्यूमेंट, चाहे रजिस्ट्री है, चाहे फर्द है, चाहे गिफ्ट डीड है, वो आपके पास प्लेटफॉर्म है, आप पटवारी के पास जाते हैं, आप रजिस्ट्रार के पास जाते हैं, आप रेवेन्यू बोर्ड जाते हैं, वहां पर तमाम डॉक्यूमेंट्स होते हैं। हाँ, अगर कोई शख्स किसी भी डॉक्यूमेंट में फोर्जरी करता है, कोई गिफ्ट डीड है, कोई रजिस्ट्री है, कोई फर्द है और उस पर ओरिजिनल मालिक के थंब नहीं होते, तो मेरे भाई वो फेक है, वो 420 से 68 का आपको सामना करना पड़ेगा। यानी कि कोई शख्स आपकी फेक रजिस्ट्री बना लेता है, कोई फेक गिफ्ट डीड बना लेता है, कोई फेक फर्द बना लेता है, तो वो आपके ऊपर 420 68 का पर्चा होगा, जिसकी सजा 7 साल है
اور جرمانہ ہے. اور فیک ڈاکومنٹس تو مارکیٹ میں بہت چلتے ہیں, لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ان کے خلاف کیا قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. اچھا یہ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے بلال صاحب, وہ ایجوکیٹ ہی نہیں کیا گیا اس طرح سے کہ وہ ایکشن بھی لے سکتے ہیں ان کے ساتھ دھوکا ہو جائے. رضوان بھائی وہ ڈاکومنٹ جب آپ کلیم کرتے ہیں, اپلیکیشن دیتے ہیں کہ اس بندے نے فورجری کی ڈاکومنٹ میں, تو اس پر آپ کی رائٹنگ ہے نہیں ہے, اور اگر وہ ڈاکومنٹ اوریجنل ہے تو فرینزک ہوگا, وہ فرینزک ہوگا, اس پہ آپ کی رائٹنگ ہر چیز پہچانی جائے گی. وہ مہینے بعد کچھ دن بعد ریکارڈ سامنے آ جائے گا اور آپ کے اوپر ایف آئی آر ہو جائے گی اگر آپ نے. اچھا بلال صاحب بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, بڑے لوگوں نے یہ ہمیں فیڈ بیک دیا, میسیجز بھی ہمیں آتے ہیں کہ یہ ہمیں اس کے حوالے سے بتائیں کہ پراپرٹی پر قبضہ ہو جائے. اکثر اوورسیز کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ وہ آتے ہیں 20-25 سال کے بعد, جمع پونجی لگائی ہوتی ہے یہاں پر, لوگوں پر یقین کر کے پیسہ دیا ہوتا ہے, پراپرٹی پر قبضہ ہو جائے. اچھا قبضہ تو ہو گیا, لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے بعد ہم نے لیگل ایکشن کیسے لینا ہے, ہمیں کرنا کیا چاہیے, پہلا سٹیپ کیا ہے. تو اس حوالے سے کچھ بتائیں کہ کسی کی پراپرٹی پر قبضہ ہو جائے تو اس کو فوری طور پر کیا عمل اختیار کرنا چاہیے, قانونی طور پر کیا ایکشن لینا چاہیے. دیکھیں رضوان بھائی میں 2-3 قانونی پہلو سے اس پر بات کروں گا, میرا تھوڑا جواب تھوڑا لمبا ہوگا, آپ نے برداشت کرنا ہے. جی عرض یہ ہے کہ اگر کوئی شخص آپ کی پراپرٹی پر قبضہ کرتا ہے اور آپ کو کال آ جاتی ہے کہ فلانا بندہ تواڈے تالے توڑدا پیا, اور آپ اس جگہ پہنچ جاتے ہیں, تو فوری آپ نے سب سے پہلے 15 پہ کال کرنی ہے. متعلقہ ایس ایچ او, متعلقہ پولیس آئے گی اور وہ آ کے پوچھے گی اہل علاقہ سے کہ یہاں کا مالک کون ہے, آپ سے جو انٹائٹل ڈاکومنٹ ہے وہ طلب کرے گی. اور دوسری پارٹی پہ 448-511 کا پرچہ ہو جائے گا, یعنی کہ قبضہ کرنے کی اٹیمپٹ کی, قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی. اور امپورٹنٹ بات, اگر کوئی شخص آپ کی پراپرٹی پر قبضہ کر لیتا ہے, پہلے میں نے بتایا کوشش کی, اگر کوئی شخص آپ کی پراپرٹی پر قبضہ کر لیتا ہے تو وہ آسان اور سب سے فاسٹ اس کی ریمیڈی ہے, وہ یہ ہے کہ انلیگل ڈسپوزیشن ایکٹ ہے 2005. آپ نے سیشن کورٹ میں سیشن جج صاحب کے پاس آپ نے فوری کمپلین فائل کرنی ہے, اور اس کمپلین فائل میں یہ ہوگا سیشن جج صاحب جو ہیں وہ متعلقہ ایس ایچ او کو ڈائریکشن کریں گے کہ جائیں موقع کی جو رپورٹ ہے وہ طلب کریں, اہل علاقہ سے ایویڈنس لیں کہ اس جگہ کا آنر کون ہے, اور ان کے انٹائٹل ڈاکومنٹس دیکھیں کہ who is the original owner of this property. وہ تمام ڈاکومنٹس طلب کرنے کے بعد, وہ تمام رپورٹ بنانے کے بعد, وہ جو ایس ایچ او ہے وہ رپورٹ جمع کروائے گا سیشن جج کے پاس, اور دین سیشن جج کے پاس انہیرنٹ پاورز ہوتی ہیں کہ آپ کو وہ موقع پر جو پولیس والا ہوتا ہے, جو اوریجنل جو ایس ایچ او ہے, وہ فوری اس کو کمنٹ کریں گے, اس کو ڈائریکشن دیں گے کہ آپ جائیں, جو جنمن اس کے مالک ہیں ان کو جا کے پراپرٹی کا قبضہ واپس میاں صاحب. لیکن یہ سوال بڑا ضروری ہے کہ قبضے کرنے والے جو پارٹیز ہوتی ہیں وہ بڑے سٹرونگ ہوتے ہیں جی, بڑے مضبوط ہوتے ہیں, تو یہ جو ویریفیکیشن کا پروسیس بتا رہے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پروسیس اتھینٹک ہے؟ اتھینٹک تو چلیں آپ نے بتا دیا, کیا یہ پروسیس کارآمد ہے, اس طرح عام آدمی کو کوئی انصاف مل سکتا ہے؟ پہلے تو ویریفیکیشن ہی نہیں ہوتی اس طرح سے, مطلب اندازہ آپ لگائیں کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں انہیریٹڈ جا کے چیک کر لیں, وہ ویریفائی بھی ہو جائے, تو وہ تو رپورٹ ہی پیش نہیں کی جاتی. بہت سے کیسز ایسے بھی ہوتے ہیں, تو یہ تو عام آدمی ڈائریکٹلی یعنی اپروچ نہیں کر سکتا عدالت میں. دیکھیں جی, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. پاکستان میں کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور الحمدللہ قانون امیروں کے لیے, غریبوں کے لیے, تگڑوں کے لیے, سب کے لیے ایک جیسا ہے. بس اس پہ امپلیمنٹیشن جو ہوتی ہے نا وہ کروانا ضروری ہوتا ہے. اور یہاں پر پاکستانی قانون بہت اچھا ہے, بالکل سپیڈلی کچھ دن کے اندر, 1 منتھ کے اندر, کچھ دنوں کے اندر آپ کا پوزیشن آپ کو واپس مل سکتا ہے. آپ نے اس کے اوپر چڑھنا ہے, آپ نے سیشن کے اوپر چڑھنا ہے, آپ نے عدالت میں اپنا اچھا وکیل پیش کرنا ہے, اس وکیل نے آپ کو وہاں پہ بیان کرنا ہے. متعلقہ ایس ایچ او نے جب اہل علاقہ سے پوچھنا ہے کہ یہاں کا مالک کون ہے, یہاں پر کون کتنے عرصے سے رہ رہا ہے, اگر دوسری پارٹی جس نے قبضہ کیا کوئی فیک ڈاکومنٹ پیش کرتی ہے اس کے اوپر پرچہ ہو جائے گا. اور آپ جو اوریجنل مالک ہیں, دیکھیں الحمدللہ یہاں پر جو ایس پی پوزیشن جو سیل ہیں اس پر بھی ایک علیحدہ سے ایس پی بیٹھتا ہے, اس کے لیگل سیل بنا دیے گئے ہیں جو آپ کو جو انصاف ہے وہ آپ کے گھر تک بآسانی فراہم کر سکتا ہے. الحمدللہ ایز کمپیئر ٹو جو پہلے جو عدل و انصاف کا نظام تھا اس کی فورسز بنا دی گئی ہیں, کچھ بہتری آئی ہے جی الحمدللہ. سی سی ڈی جیسا ادارہ بنا دیا گیا ہے, پیرا فورس بنا دی گیا. ہماری سی ایم ہے, جتنی تعریف کروں کم ہے, اتنی زیادہ فورسز بنا دی گئی, اور وہ ابھی آپ کی پراپرٹی پہ کوئی قبضہ کرتا فوری
ڈالے گاڑیاں فوری موقع پر پہنچتی ہیں اور الحمدللہ پہلے کی نسبت جو عدل الانصاف کا نظام ہے وہ بہتری کی طرف ہے. یہ ادارے اور ہم سپورٹ دعا کر کو ہیں. سکتے ہیں اس طرح کے کیسز میں, یہ ادارے ڈائریکٹلی سپورٹ کر سکتے ہیں. جی سر بالکل, سی سی ڈی کے پاس فوری اختیار ہے, پیرا فورس کے پاس فوری اختیار ہے کہ وہ آپ کی پراپرٹی کا قبضہ آپ کو کچھ گھنٹوں کے اندر فراہم واپسی دلوا سکتے ہیں. زبردست, یہ تو بڑا ایک ایسا اقدام ہے. اور اگر عدالتوں میں جس طرح کیسز لگے ہوئے ہیں تو میاں صاحب آپ تو روز دیکھتے ہیں, کیا اس میں بھی کوئی ٹائم لائنز کچھ بہتر ہوئی ہیں کہ کچھ جلدی کیسز حل ہو جائیں؟ کیونکہ یہ بڑا ایک پریشان کن سچویشن ہوتی ہے جب کیس لگا ہوتا ہے اور لوگوں کی زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں اور نسلوں پہ نسل در نسل کیسز چلتے ہیں, تو کہ اس میں بھی بہتری دیکھ رہے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں ہمارا عدل و انصاف کا جو نظام تھا نا وہ 133 نمبر پہ چلا گیا تھا, یعنی کہ ہم نیچے سے سیکنڈ لاسٹ کے اوپر تھے. تو وہاں پر پوری ہول اوور ورلڈ جو ہے دنیا بین الاقوامی جگہ پر انٹرنیشنل لیول پر ہم پر ہنستی تھی, لیکن الحمدللہ پہلے فائلیں جو تھی وہ عدالتوں میں پڑی ہمیں بد دعائیں دے رہی ہوتی کہ آئیں ہمارا فیصلہ کریں, اور جن کا فیصلہ ہوتا ہے, مثال سپریم کورٹ نے کسی شخص کو یہ کہا کہ یہ بندہ بری کر دیا ہے, اس کی سزا معاف کر دی گیا, پتہ لگتا تھا وہ بندہ چیدہ میدہ وہ تو 3 مہینے پہلے مر چکا ہے. لیکن اب الحمدللہ عدل انصاف کا جو نظام ہے وہ بہتری کی طرف ہے, اور میں بار بار کہوں گا عدالتوں کا وسیع نظام کیا جائے, جوڈیشری کا وسیع نظام کیا جائے, تاکہ ہر غریب کو بآسانی عدل انصاف کا جو نظام ہے وہ انصاف ہے اس کے گھر تک فوری آسانی سے فراہم ہو سکے. اچھا میاں صاحب یہ بھی خاص طور پہ بتائیں کہ اوورسیز کے حوالے سے کوئی بہتری آئی ہے؟ کیونکہ اوورسیز کے حوالے سے کوئی اسپیشل کورٹس بن رہی ہیں, اوورسیز کے لیے آسانی پیدا کی جائے گی, اوورسیز کے کیسز جلدی سنے جائیں گے, جلدی فیصلہ ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک ایسی کوئی چینجنگ آئی ہے, کوئی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے؟ اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن میرے بھائی جو اوورسیز ہیں ان کا ایم او یو جو ہے وہ پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ ایک سائن ہوا ہے, جس میں اوورسیز کی کسی بھی پراپرٹی, دیکھیں ایک اوورسیز ہے وہ ساری زندگی باہر بیٹھتا ہے, پوری زندگی کماتا ہے اپنی بیوی بچوں کے لیے, جب ایک پراپرٹی کو پلاٹ کو گھر پاکستان میں لے لیتا ہے تو قبضہ باثر لوگ اس کی پراپرٹی پر جا کے قبضہ کر لیتے ہیں, کوئی ایسا انلیگل ڈاکومنٹ بنا لیتے ہیں اور جا کے عدالت سے سٹے لے لیتے ہیں, اور جب وہ اوورسیز پاکستان کے اندر آتا ہے تو سالوں سال وہ ہمت ہار جاتا ہے, وہ دل برداشتہ ہو کر ساتھ میں ان لوگوں کو بھی گالیاں دیتا ہے, ساتھ ہی پاکستانی قانون کو بھی, پاکستانی عدل انصاف کے نظام کو بھی گالیاں دیتا ہے, یقین اڑ جاتا ہے نا جی, اس کا اعتماد اڑ جاتا ہے. لیکن الحمدللہ اوورسیز کے ساتھ پاکستانی گورنمنٹ کا ایک ایم او یو جو ہے کانٹریکٹ وہ سائن ہوا ہے, اب اس کا علیحدہ سے سیل بنا دیا گیا, تو اوورسیز کا فوری جو عدل انصاف کا نظام ہے فوری فراہم ہو جاتا ہے, اور الحمدللہ پہلے کی نسبت ان کی پراپرٹی پر قبضہ اب نہیں ہو. کچھ طریقہ کار پہ بھی بات کر لیتے ہیں کہ اوورسیز اگر وہاں بیٹھ کر کوئی لیگل ایکشن لینا چاہے تو اس حوالے سے بھی کچھ رہنمائی کریں کہ اگر کسی اوورسیز کے ساتھ کوئی مسائل درپیش ہیں, چلے فراڈ تو ایک الگ میٹر ہے, وہ تو الگ چیز ہے, اگر کوئی مسائل درپیش ہیں پراپرٹی سے ریلیٹڈ تو اس کو لیگل ایکشن جو لینا ہے اس میں کن باتوں کا خیال رکھنا ہے؟ دیکھیں جی, اوور کمیشن جو ہے, جو اوور سیز لوگ ہیں ان کی بابت پاکستان کے اندر اوور جو کمیشن کے سیل بنا دیے گئے ہیں, اور اس کے علیحدہ سے اس سیل پہ آپ کی آن لائن کمپلین ہوگی کہ آپ نے پاکستان کے اندر کوئی پراپرٹی پرچیز کیا, کسی کو کوئی رقم بھیجی ہے. حال میں ہی ایک شخص تھا, اس نے اور یو کے میں رہائش پذیر تھا, اس نے یہ اس میں میں خود وکیل ہوں, اس بندے نے یو کے میں بیٹھ کر مصری شاہ میں 22 کروڑ روپے کی پراپرٹی ایک پلازا پرچیز کیا, اور کیئر ٹیکر کے لیے وہاں پہ ایک بندہ رکھ دیا. اس نے فیک ڈاکومنٹس بنا کر اور تمام جتنے کرایہ دار تھے ان کے ساتھ اپنے ایگریمنٹ کر کے اور عدالت میں ایک سوٹ فور ڈکلیریشن دائر کر دیا, ڈکلیریشن کہ یہ پراپرٹی میری ہے اور میں نے امانتاً مالک کو پیسے دیے تھے, اس نے اپنے نام رجسٹری کروا دی, اور اب یہ رجسٹری واپسی میرے نام پر کروائی جائے, اور جتنے وہاں پہ کرایہ دار تھے ان کے ساتھ اس نے کرایہ نامہ ایگری کر لیا. تو اس کے بابت اینٹی کرپشن میں اینٹی جو سائن ہوا ہے اینٹی کرپشن میں اس کے خلاف 420 کا پرچہ ہوا, اور وہ جو بندہ ہے جو کیئر ٹیکر تھا وہ بیہائنڈ دا بار 3 مہینے سے بند ہے. دیکھیں نا, اوورسیز بندے کو اس کی پراپرٹی کا قبضہ بھی واپس لے کے دیا, نئے کرایہ داران کے ساتھ اس کا جو کرایہ نامہ ہے ایگریمنٹ, رینٹل ایگریمنٹ, وہ بھی سائن ہوا, اور جو اس کا قبضہ مافیا دا سر لوگ تھے وہ بیہائنڈ دا بار بند بھی ہیں. اور کتنے عرصے میں یہ سارا کیس ہوا سر؟ یہ الحمدللہ یہ کوئی 2-2.5 مہینے کے پروسیجر میں ساری چیزیں سارٹ ہو. چلیں زبردست, ماشاءاللہ. تو خوشائن بات ہے اگر اس طرح کے معاملات بھی ہو رہے ہیں تو یہ اوورسیز کا ایک جو ٹرسٹ ہے, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا, اس وجہ سے آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک انویسٹمنٹ کے اعتبار سے بھی پاکستان میں اوورسیز انویسٹمنٹس اس طرح سے نہیں کر پا رہے جس طرح پہلے کرتے تھے. اچھا میاں صاحب, پراپرٹی خریدتے وقت ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ بیانہ دے دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جب کوئی ٹرانسفر کا یا رجسٹری کا وقت آتا ہے, انتقال کا وقت آتا ہے, اس وقت نہ رجسٹری ہوتی ہے, نہ انتقال ہوتا ہے, اور نہ وہ بیانہ ہوتا ہے, نہ وہ شخص ہوتا ہے. تو ایسی صورتحال میں وہ شخص کہاں سٹینڈ کرتا ہے, اسے کس طرح سے لیگل ایکشن لینا چاہیے, کیونکہ اس کا تو بیانہ بھی گیا.
دیکھیں آج کل ایک چیز بہت دیکھنے میں آ رہی ہے, وہ چیز اتنی عام ہو چکی ہے کہ آپ نے کسی شخص سے پراپرٹی کو پلاٹ, گھر, دکان, فلیٹ وہ پرچیز کر لیا, آپ کا اس سے مثال کے تو فار ایگزامپل سودا ہوا ہے, اگریمنٹ ہوا ہے, بیان نامہ ہوا ہے 80 لاکھ روپے میں, آپ نے اسے کہا یہ ٹھیک ہے یہ لیں, میں آپ کو 20 لاکھ 30 لاکھ 10 لاکھ وٹ ایور جو بیان نامہ اگریمنٹ ہوتا ہے, اگریمنٹ ٹو سیل, اس پر آپ لکھ کر دے دیں ٹھیک ہے جی 10-20 لاکھ میں نے آپ کو دے دیا ہے, اور آپ نے فلانی مقررہ تاریخ پر یہ پراپرٹی رجسٹری میرے یہاں الاٹمنٹ میرے نام پر کروانی ہے, ٹھیک ہے, مقررہ تاریخ پر, اور میں آپ کو ریمیننگ اماؤنٹ آئی ول بی باؤنڈ ٹو پے یو ایٹ دیٹ ٹائم یہ اماؤنٹ. اب ہوتا کیا ہے, مالک کیا کرتا ہے, وہ پیمنٹ لے کر بھاگ جاتا ہے کیونکہ ریٹ بڑھ جاتا ہے نا, پراپرٹی کا ریٹ بڑھ جاتا ہے, اور جب پراپرٹی کا ریٹ بڑھتا ہے تو سر ہوتا ہے پراپرٹی کا جب ریٹ بڑھتا ہے تو مالک لالچی ہو جاتا ہے, وہ کہتا ہے یار میں نے تو آپ کو 3 مہینے پہلے اتنے کی بیچی تھی, اب اتنے کی. اب ہوتا کیا وہاں پر ہم نے کیا کرتا ہے, جو بندہ خرید کنندہ ہے, جو بندہ پرچیزر ہے, ہم نے اس کے لیے آسانی پیدا کرنی ہے, کیونکہ جو بندہ جو بیچ رہا ہے اس نے تو دھوکے دہی کر رہا ہے, وہ تو آپ کو رجسٹری دے رہا ہے, اور آپ کی جو کچھ اماؤنٹ ہے وہ بھی لے کے, تب آپ نے جو سوٹ فار اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ کرنا ہے, جس کو آپ اردو میں بڑی مشکل سے اردو ہے دعویٰ تمیل مختص کہتے ہیں, وہ آپ نے کرنا ہے. آپ نے عدالت کے اندر جانا ہے, وہ ڈاکومنٹ آپ نے عدالت کے اندر پیش کرنا ہے, اور آپ کو بتانا ہے کہ یہ پراپرٹی میں نے فلانے بندے سے پرچیز کی, اور یہ بندہ اب رجسٹری انتقال کروانے سے انکاری ہے. عدالت آپ کو ڈیوٹی باؤنڈ کرے گی, جو ریمیننگ اماؤنٹ ہے وہ آپ عدالت کے اندر جمع کروائیں. آپ ریمیننگ اماؤنٹ عدالت کے اندر جمع کرواتے ہیں, عدالت آپ کو ڈگری کرتی ہے, اور عدالت آپ کو وہ جو رجسٹری انتقال کروانے کی ذمہ داری لے لیتی ہے. جی, عدالت اپنے اوپر رسپانسبلٹی لے کر وہ پراپرٹی آپ کو واپس لے کر دینے کی پابند ہوتی ہے. اچھا میاں صاحب, ایک تو یہ میرا میں ذاتی طور پر وٹنس ہوں, ایک کیس ہے اس حوالے سے بھی بات کرتے, تو پراپرٹی خریدتے وقت کی ہم نے سچویشن ڈسکس کر لی. پراپرٹی بیچتے وقت ہمارے دوست ہیں بڑے اچھے, وہ کویت سے آئے کوئی 20 سے 22 سال کے بعد, اور 1.5 کروڑ کی انہوں نے ایک پراپرٹی بیچی, جس میں سے ان کو 20 لاکھ روپے موقع پہ دے دیے گا. چونکہ تعلقات کی بیس پر یہاں پر لوٹا جاتا ہے, فراڈلنٹ ایکٹیویٹی کی جاتی ہیں, تو وہ تعلق چونکہ بہت اچھا تھا تو انہوں نے 20 لاکھ روپے لے لیا اور کانٹریکٹ پر سائن کر دیے کہ پوری اماؤنٹ وصول کر لی ہے. چونکہ جس طرح سچویشن بنائی جاتی ہے, جو طریقہ واردات ہے کہ جی ابھی راستے میں ہم پیمنٹ لا رہا ہے, کوئی دوست لا رہا ہے, پھر وہ 2 دن گزرے 4 دن گزرے, اور اس واقعے کو تقریباً 8 سے 9 ماہ گزر گئے, تو وہ شخص نہیں پہنچا پیمنٹ لے کے ابھی تک. تو وہ 20 لاکھ روپے ان کو ملا, اور وہ سائن جو کانٹریکٹ پہ کر چکے ہیں وصولی کے, وہ 1.5 کروڑ روپیہ ہے. تو ایسی صورتحال میں وہ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں, ان کو کیا کرنا چاہیے؟ چونکہ یہ صرف ایک واقعہ نہیں, اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جو کہ ٹریپ ہو جاتے ہیں لوگ. تو اس میں آپ کیا رہنمائی کریں گے, کیا کرنا چاہیے اس شخص کو, فوری طور پر ایکشن کیسے لینا چاہیے, کیا لیگل اس کا کرائٹیریا ہے؟ میرے بھائی, جس شخص نے ان کو وہ پراپرٹی بیچی اور 20 لاکھ روپے ریسیو کیا, اور لیکن 1.5 کروڑ روپے کی ریسیونگ دے دی, وہ جو ڈاکومنٹ ہے جس کے اوپر ریسیونگ ہے, جس کو آپ ایگریمنٹ ٹو سیل کہتے ہیں, آپ نے سب سے پہلے اس کی کینسلیشن لگانی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے عدالت کے اندر یہ بریف کرنا ہے کہ اعتماد اور بھروسے کی مد میں, اور ساتھ 1-2 بندوں کی جو بیان حلفی ہے, وٹنس ہے, وہ ڈلوائیں, اور عدالت میں اس کی شہادت کروائیں. اس ڈاکومنٹ کو آپ کینسل کروائیں, اور وہ جب ڈاکومنٹ کینسل ہوگا تو وہ بندہ نہ تو کسی بھی عدالت سے سٹے لے سکے گا, نہ ہی وہ پراپرٹی اپنے نام کروا سکے گا. بڑا ایزی وے ہے, آپ نے اس ڈاکومنٹ کی کینسلیشن کروانی ہے, اور جو وٹنس ہے ان کی عدالت کے اندر شہادت کروانی ہے, اور سرخرو ہو جائیں گے. نو پرابلم. فوری طور پہ یہ کانٹریکٹ بنانے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ آپ نے جو ایگریمنٹ ٹو سیل ہے, جس ڈاکومنٹ کے اوپر آپ نے اسے ریسیونگ دیا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی میں سیلر ہوں, میں فروخت کنندہ ہوں, یہ خرید کنندہ ہے, میں نے یہ پراپرٹی آپ کو بیچ دی, ٹھیک ہے, آپ کے پاس دیکھیں وہ ڈاکومنٹ کو ریسیونگ تو آپ کے پاس ہوتی ہے, وہ ڈاکومنٹ تو ہے, اور آپ نے عدالت میں بتانا ہے کہ 20 لاکھ روپے میں نے ریسیو کیا, اعتماد کے بھروسے پر, یعنی کہ اس بندے نے مجھے پے آرڈر دینا تھا, چیک دینا تھا, یہ بندہ انکاری ہو گیا, اور یہ خالی میرے پاس ڈاکومنٹ ہے جس کی بابت اس کے اوپر جو وٹنس ہیں وہ عدالت کے اندر پروڈیوس ہونے کو تیار ہے, وہ عدالت کے اندر اویلیبل ہوں گے, وہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ میں نے 20 لاکھ ریسیو, اور عدالت فوری وہ جو ایگریمنٹ ٹو سیل ہے اس ڈاکومنٹ کی جو کینسلیشن ہو جائے گی, اور آپ سرخرو ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے, بریک کے بعد آپ کہیں ہو جائے گی.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड और बात हो रही है कि प्रॉपर्टी पर कब्जा हो जाए तो उस सूरत हाल में क्या तरीकाकार है कि जो आप जिसके थ्रू आप लीगल एक्शन ले सकें, इसकी जो बारीकियां हैं उस पर आज के एपिसोड में बात हो रही है। मियां साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, आज तो सारे सवाल ही इंपॉर्टेंट हैं, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि यूजली कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज भी होती हैं जिस पर दो ओनर्स होते हैं, वो प्लॉट हो, घर हो, और जब वो ट्रांसफर का वक्त आता है तब पता लगता है कि उस एक प्लॉट के ऊपर दो ओनर्स हैं। तो ऐसी सूरत हाल में पुलिस का क्या रोल है, ऐसी सूरत हाल में अदालतों का क्या रोल है, और ऐसी सूरत हाल में एक्शन कैसे लेना है, क्या तरीकाकार होगा? रिजवान भाई, जब एक प्रॉपर्टी ऐसी जहां पर दो बंदे मालिक खड़े हो जाएं और इस बात कि कभी यकीन से कहें कि हम वी आर द ऑनर्स, एक बंदा कहे मैं भी ऑनर हूं, दूसरा बंदा कहे मैं भी, और उनमें नक्शे अमन का खतरा हो, खून खराबे का खतरा हो, यानी कि पता हो कि भाई यहाँ लड़ाई हो नहीं, और खून खराबा हो जाता है, खून खराबा होना है, दोनों बंदे कब्जा करने की कोशिश करें। वहां पर मोस्टली अमूमन पाकिस्तान में ये होता है कि जब 15 पे कॉल होती है, अहले इलाका वाले करते हैं या उन दोनों पार्टियों में से कोई कॉल कर देते हैं कि ये बंदा मेरी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर रहा है, वो आपस में लड़ पड़े, वो कहता है मेरी प्रॉपर्टी है, दूसरा कहता है मेरी प्रॉपर्टी है, वहां पे पुलिस आती है, पुलिस के पास इख्तियार हासिल होता है कि पुलिस अपनी पर्सनल कैपेसिटी में वहां पे ताला मार दे, अच्छा, दोनों पार्टियों को बाहर निकाले। पुलिस के बाद राइट होता है? जी राइट होता है, वो आर्जी तौर पर, टेम्परेरी तौर पर पुलिस ताला मार कर सकती है। उसके बाद वो जो मुतलका मजिस्ट्रेट है, वो रिपोर्ट बना के जो 145 का कलंदरा है, उसको 145 का कलंदरा कहते हैं, 145 का कलंदरा बना के मुतलका मजिस्ट्रेट को भेजते हैं और मजिस्ट्रेट उसको, उस कलंदरे को, उस रिपोर्ट को लॉ करती है, ठीक है आप जाएं विद द परमिशन ऑफ कोर्ट, विद द परमिशन ऑफ मजिस्ट्रेट, क्या आप उस प्रॉपर्टी को कोर्ट की रोशनी में उसे ताले मार दें, उसको फिर वो प्रॉपर्टी सील कर दी जाती है, अदालत उस प्रॉपर्टी को सील कर देती है। फिर बाद में जो एसएचओ होता है वो उसने रिपोर्ट जमा करानी होती है कि इसका जेन्युइन मालिक कौन है, फिर वो दोनों के इंटाइटल्ड डॉक्यूमेंट देखता है, अच्छा। पार्टी ए के भी, पार्टी बी के भी, दोनों के इंटाइटल्ड डॉक्यूमेंट लेकर अहले इलाका से एविडेंस कलेक्ट करके फिर वो अदालत के अंदर दोबारा जाता है मजिस्ट्रेट के पास, उससे कहता है जी, वो एक बंदा कहता है मैं मालिक हूं, दूसरा बंदा कहता है मैं मालिक, फिर उसको 146 में डीसील करके जिसके इंटाइटल्ड डॉक्यूमेंट ओरिजिनल होते हैं उसको प्रॉपर्टी का कब्जा विद द परमिशन ऑफ मजिस्ट्रेट अदालत की रोशनी में पुलिस को बुलाकर, बेलहक को बुलाकर उसको प्रॉपर्टी का कब्जा दिया जाता है। अच्छा, इसका एक पहलू ये भी है बायर एंड से, क्योंकि एक बायर तो दोनों में ऐसा ही होगा ना, एक कोई फ्रॉड कर रहा है मगर एक वो है जिसने अपनी जमा पूंजी लगाई होगी, तो बायर एंड से भी मैं चाहता हूं इस पर हम बात करें कि उसको किन बातों का, कौन से डॉक्यूमेंट्स का ख्याल रखना चाहिए कि कल को खुदा न खासा ऐसा वाकया हो जाए तो उसे पता हो कि मेरे पास कौन से डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, क्योंकि ये एक छोटा सा टेक्निकल मेरे ख्याल से डॉक्यूमेंट और पॉइंट होता है जो आम आदमी को नहीं पता होता और वो फ्रॉड का शिकार हो जाता है। सबसे पहले जब भी आप कोई प्रॉपर्टी किसी से परचेज करते हैं तो सबसे पहले जो आपको, अगर कोई सोसाइटी है तो अलॉटमेंट लेटर, ठीक है, अगर तो ओपन कमर्शियलाइज जगह, रेजिडेंशियल जगह, लेकिन वो सोसाइटी का हिस्सा नहीं है तो वो आपको फर्द देते हैं, फर्द बराए रिकॉर्ड दे देते हैं। फर्द बराए रिकॉर्ड लेकर या सोसाइटी का वो आप फर्द बराए रिकॉर्ड लेकर आप पटवारी के पास जाते हैं और आप जाके देखते हैं कि यार ये जो जगह ये किसके नाम पर है, क्या स्टील यही बंदा इसका मालिक है, क्या इसके ऊपर कोई पोजेशन, इसके ऊपर कोई स्टे तो नहीं चल रहा। और अगर सोसाइटी में लेते हैं आप, सोसाइटी के हेड ऑफिस जाते हैं, हेड ऑफिस में जाके आप कहते हैं जी भाई आप ये आरडीयूस क्लियर है, एडीसी है, आरडीयूस क्लियर है, ट्रांसफर ही तब होता है, ट्रांसफर ही तब होता है और इसके नाम पर कोई स्टे तो नहीं चल रहा है, इसकी कोई प्रॉपर्टी लिटिगेशन, कोई अदालती मैटर तो नहीं चल रहा है। तो देन जब आपने उसके साथ बेनामा करना, फिर आप उसको कहते हैं ठीक है आप जाएं, मुझे इसकी जो फर्द पहले बराए रिकॉर्ड, फिर आपने फर्द बराए बेनामा निकलवा लेते हैं, वो फर्द दूसरी लेकर आता है, फिर आप उसके साथ बैठकर 1200 रुपए वाला स्टाम्प पेपर करते हैं। लेकिन सबसे जो इंपॉर्टेंट सवाल जवाब ये है कि आपने सबसे पहले जिसके नाम पर प्रॉपर्टी है ना उसके साथ एग्रीमेंट करना है। अगर वो औरत मास्क में है, निकाब में है, तो देखिए मुझे यहाँ पे बात नहीं करें, शरई तौर पे आप उसका मास्क उतरवाएं, आप उसको वेरीफाई करें, ट्रांसफर के वक्त जरूरी होता है, उसको वेरीफाई करें कि आईडी कार्ड और ये औरत बीबी मैच करती है, ये प्रॉपर्टी टाइटल डॉक्यूमेंट ये मैच करता है। सब यहीं पे मैं ऐड करना चाहूंगा कि होता ये है कि वो औरत की प्रॉपर्टी होती है तो उसका शौहर या उसका कोई और शख्स यानी कि बेटा हो गया वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं ऐसी सूरत हाल में और बाद में वो वैलिड नहीं होता। मेरे भाई मैंने बहुत से ऐसे फ्रॉड देखे हैं कि बीवी के नाम पे प्रॉपर्टी है, बंदा जो है वो उसकी अलॉटमेंट लेके या फर्द लेके प्रॉपर्टी दफ्तरों में घूमता फिरता है, आए मुझसे खरीद लें, और हमारे जो प्रॉपर्टी वाले भाई हैं वो भी इसी झांसे में आकर उसे प्रॉपर्टी परचेज कर लेते हैं। और जब ऑन द रजिस्ट्री टाइम आता है, जो ऑन द ट्रांसफर टाइम आता है, तो तब वो बंदी कहती है भाई मैंने तो प्लॉट किसी को बेचा नहीं, और वो जो बंदा होता है वो पैसे लेकर भाग जाता है, और उसके पास अथॉरिटी कोई नहीं थी जिसने ट्रांसफर किया, जो भाई है या शौहर है। इसलिए एहतियात किया करें, एहतियात करें। और कुछ पेमेंट मेथड के हवाले से बात कर लेते हैं। जब प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त हो
तो सेफ जो मेथड है, पेमेंट मेथड, वो कौन सा है? कैश में तो वैसे ही आजकल लोग घबराते हैं कि कैश में बाहर लेके क्या घूमें, तो हर बंदा सेफ एंड पे खेलना चाहता है। और फिर ये है कि जब हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की बात करते हैं उसमें भी बड़ी कॉम्प्लिकेशंस हैं, तो बेहतर तरीकाकार क्या है जो एविडेंस भी आपका बरकरार रहे और कल को आपको सिक्योर भी करे ये पेमेंट मेथड के हवाले से? जी जी बिल्कुल, जब भी आपको प्रॉपर्टी का लेन देन करते हैं तो सबसे पहले जो पेमेंट वसूल करते वक्त आपने जो पेमेंट का मोड ऑफ पेमेंट है वो आपने तरीका ये इख्तियार करना है। चेक करेंगे तो वो 499 का पर्चा है, पेमेंट डिसऑनर हो जाएगी, चेक डिसऑनर हो जाएगी, आप पेमेंट वसूल, देखिए रजिस्ट्री आपने करवा दी, अलॉटमेंट आपने करवा दी, चेक आपके पास है, अगले दिन अगर चेक डिसऑनर हो जाए फिर आप कहां खड़े हैं? आप हवा में, आपकी टांगे हवा में हैं। इसका सबसे जो सॉलिड तरीका, कैश लेंगे बाहर डकैत हैं वो आपको लूट के ले जाएंगे, सबसे जो सॉलिड सेफ जो इसका जरिया है वो है पे ऑर्डर। पे ऑर्डर आप अगले बंदे को कॉल करें रजिस्ट्री से पहले या ट्रांसफर से पहले कि भाई मुझे व्हाट्सएप करो पे ऑर्डर, जो आपने मुझे पे ऑर्डर देना, आप उसको मुतलका बैंक में जाके वेरीफाई करें कि भाई ठीक है ये पे ऑर्डर है, ये ओरिजिनल है। अगला बंदे का देखिए पे ऑर्डर एक ऐसी चीज है, अगर 2 दिन बाद, 3 दिन बाद, 1 दिन बाद क्लियर होना तो वो अमाउंट उस बंदे को जेन्युइन जो इसका अलॉटी है होल्डर, उसको अकाउंट होल्डर को वापस नहीं जानी, वो एक दफा चलेगी वो बैंक के पास चलेगी। वैसे भी मियां साहब पे ऑर्डर तो बनेगा ही तब ना जब अकाउंट में पैसे होंगे। जी सर, नहीं सर, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है ना, लोगों के दिल में सवाल ये है, सवाल है कि ठीक है भाई मैंने पेमेंट देती, पे ऑर्डर देता हो ना, जाकर रुकवा दे, ये जाके उस पे ऑर्डर को रुकवा ना दे, वो पे ऑर्डर नहीं रुकना। हाँ, और फिर इस दौरान वो उसको रुकवा भी सकता है ना, उसके पास अथॉरिटी है, अपना बाउंस तो होता नहीं चूंकि पे ऑर्डर, लेकिन उसको रुकवा तो सकता है वो। तो ये बदनीयती जो है इसको मेरे ख्याल से इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि जो टाइमली एट द स्पॉट आप पेमेंट लें और एट द स्पॉट ट्रांसफर करें, ये भी एक सेफ तरीकाकार है। एक और इशू है जिस पर बात करनी है, लीज की प्रॉपर्टीज। हम देखते हैं बहुत सारे लीज पे 20-20 साल के लीज पर प्लॉट ले लिए जाते हैं और मियां साहब फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज ऐसी भी होती हैं कि लीज के प्लॉट्स आगे फरोख्त कर दिए जाते हैं और उन पर भी जाली डॉक्यूमेंट बना दिए जाते हैं। वो तो फिर पता तब लगता है जब कोई एक्चुअल जो उसका ऑनर होता है उसकी कोई ट्रांजैक्शन का वक्त आता है या उसने कोई मजीद कोई अपने पेमेंट लेनी होती है या फिर आगे किसी को बेचना होता है। तो ये एक बड़ा फ्रॉड आजकल हम देख रहे हैं मार्केट में आ रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में क्या करना है? मोस्टली रिजवान साहब सोसाइटीज आजकल ना कुछ ऐसी सोसाइटीज हैं जो बड़ी सोसाइटीज को देख के फ्रॉड कर रही हैं। वो फ्रॉड इस जुमरे में कर रही हैं कि उनके पास इतनी लैंड होती नहीं है। अच्छा, और इतनी लैंड है नहीं, उन्होंने मार्केट में फाइल्स बेच दी, फॉर्म्स बेच दिए और लोगों को एक टोपी पहना दी कि ठीक है आए हमसे खरीदें, ये फाइल है 5 बार लेगी, 10 में लेगी कनाल की, आपने हमसे खरीद ली और 3 साल इसकी किस्तें दें, 4 साल दें, इसकी बेल्टिंग होगी, आपको अलॉटमेंट मिल जाएगी, आपको इसकी एलोकेशन मिल जाएगी। होता ये बेचारे एक बंदा बाहर बैठा है और वो प्लॉट लीज पर, ऑब्वियसली लीज पर तो खरीदा, वो इंस्टॉलमेंट जमा करवाई जा रहा है। अच्छा, यानी सोसाइटियां भी लीज पे लेती हैं जमीनें? आप सर बिल्कुल लेती हैं लीज पर, सर बिल्कुल लीज पर ली हुई, और ऐसी सोसाइटीज भी अल्हम्दुलिल्लाह हैं। मैं उनको क्या कहूं, उन्होंने अपने जो लोग है सार्फिन है उनको जगह वो बेच दी है, वो जगह उनके पास होती नहीं है, नहीं। और जब वो मौके पर आके कहते हैं ठीक है, अच्छा सोसाइटी ने आपको बता दिया ये आपका प्लॉट है, 10 साल बाद आपकी पेमेंट क्लियर होती है, आप कहते हैं ठीक है, इस पे ईंटें डलवाते हैं, सीमेंट फेंकते हैं, बजरी फेंकते हैं, कब्जा करने की कोशिश करते हैं अपने ही प्लॉट पर। तो मोहल्लेदार अहले इलाका जो सारे गांव वाले लोग उठ के आ जाते हैं, वो कहते हैं ये ऐसे लिटिगेशन प्लॉट है, ऐसे साड़ी विरासत बोल दी है, ऐसा खतूनी नंबर चेक कर लो, ऐसा खसरा नंबर चेक कर लो, ऐसे प्रॉपर्टी साड़ी है। वहां पे अब ये बताएं जो जेन्युइन उसका मालिक है, जिसने सारी जिंदगी पैसे दिए, वो जगह पे कहां पे खड़ी है आजकल? जो लीज और जिसने पिछले 5-7 साल किस्तें दी हैं उसकी, वो कहां खड़ा है फिर? और आजकल ऐसी सोसाइटीज भी हैं जिन्होंने एक फाइल 2-2 लोगों को भेज दी है, अल्लाह, और वहां पे उनके अपने ही लोग मिले होते हैं, अपने लोग मिले होते हैं। एक फाइल 2 लोगों के नाम पे ट्रांसफर कैसे होगी? अब एक और कुछ फ्रॉड ऐसे भी हो रहे हैं कि एक बंदा है जिस मिसाल के तौर पर 70,000 रुपए महीने की किस्त है, उसने 3 साल किस्तें दी, चौथे साल वो किस्तें नहीं देता, और सोसाइटी क्या करती है, उनकी जो कैंसिलेशन है उस डॉक्यूमेंट की, उनकी फाइल की कैंसिलेशन करके नए बंदे को वहां खड़ा करके वो फाइल उस नए बंदे को भेज देती है। अब वो पुराना बंदा आके कहता है प्लॉट मेरा सी, ये फलाने बंदे ने घर बना लिया, सही। अब वहां पे वो सोसाइटी को क्लेम करता, फिर जाके हाई कोर्ट में डायरेक्शन करवाता, फिर सोसाइटी जहां पर कम रेट है वहां पर उसको एडजस्ट करती है। इस तरह वहां पर उनको शिफ्ट कर दिया जाता है। इस तरह के मामला आजकल बहुत देखने को। बिल्कुल ठीक है। क्विकली चूंकि प्रोग्राम की एंडिंग है तो ये भी बताएं कि आजकल क्या शरह है केसेस की जायदाद के हवाले से, प्रॉपर्टी के हवाले से, और किस तरह के केसेस हाईलाइटेड हैं जो इस वक्त कोर्ट्स में आ रहे हैं? आजकल जो ज्यादातर मोस्टली केसेस हैं, जैसे अगर किसी शख्स ने मरने के वक्त अपने दादे से
बाबे से, चाचे मामे ताए से गिफ्ट ईट करवा लेते हैं, नकली अंगूठा लगवा लेते हैं, हाँ, उसका रिकॉर्ड कोई नहीं होता, इस तरह के बहुत से मामले हैं। और दूसरे एक बंदा है, उसे आपने प्रॉपर्टी ली है किराए पर और आपने उसके एंटाइटल्ड डॉक्यूमेंट बना लिए हैं अच्छा। और गुमशुदगी की रिपोर्ट करवा दी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो गुम हो गया ताकि वो फोरेंसिक ना हो सके, और अदालत में सूट फॉर डिक्लेरेशन फाइल कर देते हैं, उस पर स्टे ले लेते हैं, फिर अगला बंदा ब्लैकमेल होता है कि यार इन्हें की किया, फिर आप या तो उस पर 420 का पर्चा करवा दें, ठीक है। पर्चा उस मद में नहीं होगा क्योंकि उसके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होगा तो फोरेंसिक होगा ना, जब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही नहीं है। आज के प्रॉपर्टी के जो फॉर्जरी डॉक्यूमेंट्स हैं, डुप्लीकेशन फाइल्स हैं, इसके ज्यादा केसेस आ रहे हैं। और ये जिस तरह आपने शुरू में जिक्र किया कि अपने वो किसी बुजुर्ग से, तो ये डेथ बेड पे भी साइन करवा लेते हैं, तो डेथ बेड पे जो साइन हुए हों या ट्रांसफर अंगूठा लगा हो वो तो वैलिड नहीं होता, ऐसे ही? देखिए सर, वो जब फोरेंसिक होता है उसमें ये तो नहीं आता ये बंदा जब अंगूठा लगाता तब यानी ये fraud की एक तरीकाकार है। फ्रॉडलेंटली है। देखिए जो अगर मर्ग की सूरत में जो बंदा अंगूठा लगवाता है ये फ्रॉडलेंटली, ये बिल्कुल फ्रॉड है, ये फ्रॉड के जुमरे में आता है, ये बिल्कुल कोई ठीक। ओरिजिनल इसकी विरासत का इंतकाल नहीं है। विरासत का इंतकाल नहीं है। और ये वो चीज़ें हैं जो नाज़रीन बड़ा ज़रूरी है कि हम खुद समझें हर चीज़ में हो क्या रहा है कि जब प्रॉपर्टी आपके साथ धोखा हो जाता है, फ्रॉड हो जाता है, कब्जा हो जाता है, उसके बाद हमें ये सोच आती है कि क्यों हम एहतियात हमने क्यों नहीं की खरीदारी के वक्त। लिहाजा जब आप खरीद रहे हो प्रॉपर्टी तो बेहतर तरीकाकार ये है कि आप अपने साथ किसी वकील को हायर कर लें, उनसे मुशावरत कर लें, तो इंशाल्लाह आपको जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें मुश्किल नहीं आएगी। अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मोहम्मद रिजवान सरवर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।